बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज जो मैं आपको एक वीडियो दिखाने लगा हूँ वो वीडियो सिर्फ 10 जानवरों के ऊपर है। एक तो ये 2 बीतल गबन बकरियाँ खड़ी हैं, तैयार हैं, इनके साथ एक ब्रीडर खड़ा है। मेरा दिल कह रहा था कि छोटा सा सेट दोस्तों को दिखाऊँ। दूसरा नंबर पे ये 7 जो है ना मुंदरी भेड़ें खड़ी हैं, ये भी प्रेग्नेंट हैं। 7 मुंदरी भेड़ें और 2 बकरियां बीतल और 1 बकरा ब्लैक बीतल, ये 7 3 और 10 जानवर हैं। आप वीडियो देखें मुकम्मल, इंशाअल्लाह आपके दिल खुश होंगे भाईजान। आप देखें बिल्कुल तैयार हैं बकरियां, और एक इनके साथ नौजवान माशाअल्लाह यंग ब्रीडर भी है। मेरे काफ़ी दोस्त कह रहे हैं रियाज भाई हमें कोई अच्छा ब्रीडर दिखाएं और अच्छी भेड़ें दिखाएं, तो आपके लिए माशाअल्लाह अच्छी भेड़ें और वीआईपी ब्रीडर आप बैक कैमरे से वीडियो देखें और दिल खुश करें। इंशाअल्लाह आपके दिल खुश होंगे। मुकम्मल वीडियो मैं आपको बैक कैमरे से दिखा रहा हूँ मेरे दोस्त। सबसे पहले तो माशाअल्लाह मैं आपको ये बकरियाँ दिखा देता हूँ, जो 3 जानवर टोटल हैं, 1 बकरा 2 बकरियाँ। भाईजान ये माशाअल्लाह तैयार खड़ी हैं, ये आप देख सकते हैं। ये बकरी अभी माशाअल्लाह दूसरे वारे में है माशाअल्लाह, ये आप देख सकते हैं, और ये भी दूसरे वारे में है माशाअल्लाह, ये देखें। और ये ब्रीडर है। मैं आपको चला फिरा के ये तीनों जानवर दिखाऊंगा, और इनके साथ जो खड़ी हैं भेड़ें, ये हैं टोटल 7 मुंदरी भेड़ें। आप भाईजान सिर्फ आप हुक्म करें, जैसे आप कहते हो ना कि रियाज भाई हमें कोई अच्छी चीज़ दिखाया करें, वरना तो ये तैयार बकरियाँ ऐसी भी खड़ी हैं मेरे पास। ये देखें बिल्कुल जो बच्चा देने वाली मक्खी चीनी, ये भी एक बड़ी लाट मेरे पास मौजूद खड़ी है। देखें ऐसी बकरियां भी मौजूद खड़ी हैं, बैठी हैं फार्म के ऊपर। ये चीज़ भी हमारे पास मौजूद है। लेकिन भाईजान जो आप फरमाइश कर रहे थे रियाज भाई आप मुंदरे या मुंदरी भेड़ें नहीं दिखा रहे, क्या वजह? तो इस वजह से मैंने सोचा कि अपने दोस्तों को एक बड़ी बेहतरीन लाट दिखा दूँ जिसमें 7 भेड़ें हैं। तो भाईजान ये नौजवान भेड़ें हैं और सारी की सारी गब्बन है। कोई 3 महीने की गबन भी खड़ी हैं या तैयार भी खड़ी हैं भेड़ें इसमें। और जो भी दोस्त इसमें से 2 लेना चाहे, 1 लेना चाहे, 10-20 भी आप लेना चाहो, 50 भी लेना चाहो, तो आपको मिलेगी मेरे फार्म के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाह फार्म पे। सबसे पहले तो मैं बकरियों का व्यू करा दूं भाईजान। ये देखें, ये है बकरी नंबर 1 पे आ रही है। ये बकरी माशाअल्लाह बीतल में, और आप भी कह रहे थे होते हैं कि रियाज भाई हमें ब्राउन बीतल बकरियाँ या ब्लैक बीतल चीज़ें दिखाएं। माशाअल्लाह ये बकरी देखें, और नौजवान और यंग बकरी है। इसको देखें माशाअल्लाह, क्वालिटी आप चेक करें मेरे दोस्त। दूसरी साइड दिखा यार मेरे दोस्तों को, ये देखें माशाअल्लाह बेहतरीन बकरी। 2 बच्चे देती, 2 लीटर टाइम का दूध होता है। इस साल में 2 बार बच्चे देती हैं भाईजान। ये देखें इनका रेट अलग होगा, मुंदरी भेड़ों का रेट अलग होगा। ये देख लिया आपने ये बकरी, और देखें बिल्कुल तैयार है मेरे दोस्त। और नंबर 2 वाली भी बकरी देखें माशाअल्लाह, ये माशाअल्लाह तेज़ ब्राउन इसका कलर है। ये देखें माशाअल्लाह ये भी 2 बच्चे और हर सूए में देने वाली ब्रीड है, और 2-2 लीटर तक बिल्कुल, आंखें भी वाइट हैं, देख ले माशाअल्लाह। दूसरी साइड दिखा लिया मेरे दोस्तों को। दांतों में भी यंग है, पता है मैं उन चीज़ अपने दोस्तों को वीआईपी दिखाता हूँ। और इसको भी इधर छोड़ माशाअल्लाह, ये देखें मेरे भाई, ये देखें कार्गो सर्विस आल पाकिस्तान में है। नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, आप इस नंबर पे रब्ता करें मेरे भाई। और नंबर 3 पे ले आ यार, बकरा दिखा दोस्तों को, ठीक है मेरे भाई। कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। लोकेशन मेरी डेरा गाजी खान है, फार्म का नाम बिस्मिल्लाह फार्म है मेरे भाई। मेरा नाम रियाज हुसैन है। आप जितना भी जानवर लेना चाहें आप मेरे फार्म का विज़िट कर सकते हो। चुंगी नंबर 5 बाईपास चौक डेरा गाजी खान, ठीक है भाईजान। ये देखिए माशाअल्लाह दांत दिखा यार बकरे के मेरे दोस्तों को, क्योंकि दोस्त कहते हैं कि हमें अभी 4 दांत हो रहा है मेरे भाई, अभी नया, ठीक है ना। 2 दांत था, अभी 4 दांत हो रहा है। ये बकरा भी इधर छोड़ यार, ठीक है छोड़ दे यार माशाअल्लाह। ये देखें मेरे दोस्त, ये ब्रीडर जा रहा है, लंबी लेंथ माशाअल्लाह, सीधी लंबी धूम है, बग़ैर सींग के बीतल है माशाअल्लाह। बिल्कुल जैसा आप कहते हैं ना वैसे ही चीज़, ठीक है। ये 2 बकरियां और 1 बकरा, ये तैयार बकरियां और 1 ब्रीडर, ये आपको मिलेगा मेरे भाई सिर्फ 2 लाख रुपए का। 3 जानवर हैं,
یہ 2 بکریاں تیار ہیں اور ایک بکرا ہے، 4 دانت بکرا ہے۔ یہ تینوں جانور آپ کو ملیں گے 2 لاکھ روپے کے۔ اور یہ دکھا رہا ہوں آپ کو مندری بھیڑیں میرے دوست، یہ نمبر 1 پہ دکھا یار، ماشاءاللہ یہ دیکھیں، یہ نمبر 1 پہ مندری بھیڑ اور بڑی خوبصورت ترین بھیڑ ہے ماشاءاللہ۔ اور یہ دیکھیں بھائی جان، یہ گبن ہے، 3 مہینے کی یہ گبن ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دوسری لے کے آیا یار، یہ دیکھیں تاکہ آسانی کے ساتھ میں اپنے دوستوں کو دکھاؤں۔ اور یہ دیکھ لیں میرے دوست، ٹانگیں ان کی کھول کے پھر چلا پھرا کے بھی دوستوں کو دکھانی ہے۔ دیکھیں میرے بھائی، لے آ یار۔ اور یہ نمبر 2 والی ہے میرے دوست، یہ دیکھیں بھیڑ آپ چیک کریں۔ ریٹ میں آپ کے ساتھ سستا شیئر کرتا ہوں، بالکل سستا مناسب ریٹ ہوگا میرے بھائی، جلدی رابطہ کر لیں تو آپ کو یہ مل جائیں گے۔ یہ پہلے نمبر والی اور یہ دوسرا نمبر والی، اور اس کے ساتھ لے کے آ رہے ہیں تیسرا نمبر والی ماشاءاللہ ٹائیگر۔ یہ تو میرے بھائی دیکھیں آپ اس کا ویٹ دیکھیں ماشاءاللہ، بھینس کی طرح بڑی بڑی بھیڑیں ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ نمبر 3 پہ، نمبر 4 والی لے آ یار، یہ نمبر 3 والی بہت ٹائیگر، یہ تیار بھیڑ ہے ماشاءاللہ، بچہ دینے والی ہے ابھی۔ اور یہ نمبر 4 پہ آ گئی ہے ماشاءاللہ، فیس دیکھیں ان کا لمبا، بڑے فیس میں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں بالکل گلابی فیس ہے ماشاءاللہ۔ یہ نمبر 5 پہ ہے، 5 پہ ہے نا نمبر، یہ نمبر 4 والی تھی بھائی جان، اور یہ نمبر 5 پہ آ گئی ہے ماشاءاللہ۔ یہ 2.5 مہینے ہو گئے ہیں بھائی جان اس کو گبن ہے، 2.5 مہینے، ٹھیک ہے نا، اسی ایک کو، باقی ساری 3-4 مہینے کی گبن ہے۔ اور یہ نمبر 5 پہ تھی، اور نمبر 5 کے ساتھ نمبر 6 والی دکھا یار، اس کو آگے ٹور دے۔ اور یہ ایک نمبر اس کے پیچھے جو کھڑی ہے وہ نمبر 6 پہ ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں میرے دوست، یہ دیکھیں یہ نمبر 6 پہ آ گئی ہے، ٹھیک ہے بھائی جان، یہ نمبر 6 پہ آ گیا ہے۔ اور نمبر 7 والی لے آ یار ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں بھائی جان ان کا جو ریٹ ہے نا، گبن بھیڑوں کا ریٹ 40 ہزار روپے ہے۔ 40 ہزار روپے میں کچھ بھی نہیں ملتا یار، کھڑنے دے ادھر کھڑنے۔ یہ دیکھیں کھا رہی ہیں، بھوکی ہیں ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں میرے دوست، یہ 40 ہزار جو میں نے آپ کو بتایا ہے، اور 7 بھیڑیں ہیں، 40 کے حساب سے آپ کو مل جائیں گی۔ اب بھی آپ رابطہ کریں۔ یہ دیکھیں ان کے فیس دیکھیں ذرا، ایسی چیزیں ہونی چاہیے میرے دوست۔ اگر آپ جلدی رابطہ کریں گے بھائی جان تو یہ آپ کے لیے کھڑی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ 7 مندری بھیڑیں ہیں، اور ان کا ریٹ جو ہے نا فائنل 40 ہزار روپے میں ہوگا۔ اور جو 2 بکریاں اور 1 بکرا، ان کا جو ریٹ ہوگا میرے بھائی، فائنل جو ریٹ ہوگا وہ ہوگا 2 لاکھ روپے۔ ویسے تو ایک بکرا بھی ماشاءاللہ 1.5 لاکھ روپے کا ہے وہ بریڈر، لیکن آپ کو میں 3 جانور 2 لاکھ کے دے رہا ہوں، اور یہ 7 جانور 40 ہزار روپے پر ہیڈ کے حساب سے دے رہا ہوں بھائی جان۔ ویسے بریڈ کا آپ کو نظارہ کرا دوں، یہ آپ دیکھ لیں ماشاءاللہ، تیار بکریاں، فارم بھرا ہوا ہے۔ آپ جو ہے نا جلدی رابطہ کریں، اس طرح کی بریڈ صرف میرے پاس موجود ہے۔ ابھی آپ اگر جلدی رابطہ کر لیں گے تو اس کے مالک آپ بنیں گے میرے بھائی، بے شک۔ تیار بکریاں، بچہ دینے والی بریڈ، یہ اگر بریڈ آپ لینا چاہیں گے تو ان کا 60 ہزار روپے ہوگا۔ یہ تیار بکریوں کا، بڑی بکریاں مجھے پڑتے، تیار بکریاں، بڑی بکریاں 60 ہزار روپے میں آپ کو مکھی چینی بھی مل جائے گی ماشاءاللہ۔ یہ دیکھ لیں بھائی جان، ٹھیک ہے بھائی جان، یہ مکھی چینی بھی اور الگ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اور اس میں 3 بکریاں الگ ہوں گی جو مثال کے طور پہ ہوں گی، یہ والی ماشاءاللہ 2 بیتل ہوں گی، 1 بیتل بکرا ہوگا، اور 2 بیتل ہوں گی میرے دوست، اور 1 بیتل بکرا ہوگا ماشاءاللہ۔ اور یہ دیکھیں، اور یہ بریڈ میرے دوست صرف آپ کو 60 ہزار روپے میں ملنے والی ہے، سستی بریڈ ہے، جلدی جلدی رابطہ کر لیں۔ وہ 2 بیتل الگ کھڑی ہیں، وہ سامنے والی، وہ آپ کو مل جائیں گی ماشاءاللہ، صرف تیار ہیں وہ۔ آپ کو 2 بکریاں اور 1 بریڈر صرف 2 لاکھ روپے کا ملے گا، ٹھیک ہے میرے بھائی، ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ ویڈیو پوری دیکھنا بھائی جان، اس میں میں آپ کو کہا نا کہ 3 بکریاں الگ دکھا رہا ہوں، جو وہ بڑی پہلے وہ سٹیپ پہ بہت اچھی بکریاں ہیں، اور 3 بکریاں، یعنی 2 بکریاں 1 بریڈر ہوگا بیتل میں ماشاءاللہ، ٹھیک ہے میرے بھائی۔ نظارہ دیکھیں ذرا، چیز کا نظارہ دیکھیں، بہت سستا ترین ریٹ ہے آج ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ۔